अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, केबी न्यूज़ की मॉर्निंग खबरों में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम तफसीलात पर। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से 1 मंथ में 10 kg तक आप अपना वजन कम कर सकते हैं। सबसे कम दाम में वेट लॉस का तरीका हमारे यहाँ मौजूद है, वो भी नो साइड इफेक्ट, नो डाइट, नो एक्सरसाइज के साथ। आज ही कांटेक्ट करें फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट से और अपने आप को खूबसूरत बनाएं। फातिमा शिराजी होममेड प्रोडक्ट, गोल्डन हेड्स कॉलोनी, पिलर नंबर 213, राजेंद्र नगर, हैदराबाद 8142877440। तेलंगाना में जुलाई 2022 के दौरान जीएसटी वसूली में गुज़िश्ता साल जुलाई से 25% इजाफा हुआ। जुलाई 2022 में जीएसटी वसूली 4,547 करोड़ रुपए रही। जुलाई 2021 के दौरान जीएसटी वसूली 3,610 करोड़ रुपए थी, जबकि जून 2022 में जीएसटी वसूली 3,901 करोड़ रही। जून 2022 में पड़ोसी रियासत आंध्र प्रदेश में जीएसटी वसूली 3,409 करोड़ रुपए थी। मरकजी वजारत फाइनेंस की जानिब से जारी तफसीलात के मुताबिक जुलाई 2022 में कुल हिंद सतह पर 1,48,995 करोड़ रुपए बतौर जीएसटी वसूल किया गया, जबकि गुज़िश्ता साल इसी अरसे के दौरान 1,16,393 करोड़ रुपए वसूल किए गए। रिपोर्ट के मुताबिक 5 महीनों से जीएसटी वसूली में हर महीने काबिल लिहाज इजाफा होता जा रहा। इसकी वजह जीएसटी कौंसिल की जानिब से वक्तन फवक्तन किए जा रहे मौसर इक़दामात करार दिया जा रहा। शहर हैदराबाद में तेलंगाना के हुक्मरान जमात टीआरएस के रुकन पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव के बेटे को दिन दहाड़े लूट लिया गया। शहर के पंजागुट्टा इलाके में चाकू की नोक पर रुकन पार्लियामेंट नामा नागेश्वर राव के बेटे पर पृथ्वी राज को नामालूम अफराद ने लूट लिया। पुलिस ने शुबा जाहिर किया कि उन अफराद ने रुकन पार्लियामेंट के बेटे की कार को रुकवाया और फिर चाकू दिखाकर उससे 75,000 रुपए लूट लिए। पंजागुट्टा पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करके जाँच शुरू कर दी। ऑनलाइन फूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म जोमैटो अब कंपनी स्ट्रक्चर समेत कई चीजों में तब्दीली करने के मंसूबे पर काम कर रही। खबर है कि जल्द ही जोमैटो एक पेरेंट कंपनी तश्कील देगी। कंपनी अपने हर बिजनेस को चलाने के लिए अलग अलग चीफ एग्जीक्यूटिव रखने का मंसूबा बना रही। इस वजह से मैनेजमेंट एक पेरेंट कंपनी बनाकर सभी को ऑपरेट करने का इरादा रखती है। हाल ही में जोमैटो ने ब्लिंकिट के हुसूल को मंजूरी दी थी। जोमैटो के पास फिलहाल 4 ब्रांड मौजूद हैं। खबरों के मुताबिक जोमैटो के बानी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर दीपेंद्र गोयल ने कहा है कि वो एक ऐसी कंपनी बनाने के मंसूबे पर काम कर रहे जहां हर बिजनेस को चलाने के लिए अलग चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होंगे। सभी एक दूसरे के साथ मिलकर काम करेंगे और उनके मैनेजमेंट के लिए एक पेरेंट कंपनी होगी। खबर है कि दीपेंद्र गोयल पेरेंट कंपनी का नाम इटर्नल रख सकते हैं। हालांकि अभी तक ऑफिशियल तौर पर कंपनी की तरफ से इस मामले पर किसी भी तरह का कोई बयान सामने नहीं आया। जोमैटो के पास फिलहाल जोमैटो, ब्लिंकिट, हाइपर, पेवर, फीडिंग इंडिया नाम के 4 ब्रांड्स हैं। अब जोमैटो के बानी और चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर दीपेंद्र गोयल इन सभी कंपनियों को एक पेरेंट कंपनी के नीचे लाकर ऑपरेट करना चाहते हैं। खबरों के मुताबिक उन्होंने बताया कि एटर्नल फिलहाल एक दाखिली नाम रहेगा। मरकजी हुकूमत की जानिब से रियासत में 3 नए एयरपोर्ट्स के लिए हुसूल अराजी का अमल शुरू करने की हिदायत दी गई है। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव के नाम मकतूब में मरकजी वजीर सयाहत जी किशन रेड्डी ने आदिलाबाद, निजामाबाद और वरंगल में एयरपोर्ट्स की तामीर के लिए हुसूल अराजी के अमल में तेजी लाने के लिए कहा है। मकतूब में बताया गया है कि आदिलाबाद और वरंगल में ब्राउन फील्ड और निजामाबाद में ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट तामीर किया जाएगा। वाज़ेह है कि मरकजी हुकूमत की जानिब से मुल्क में 21 ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट्स तामीर करने के लिए रजामंदी जाहिर की गई। अगर रियासती हुकूमत की जानिब से हुसूल अराजी के अमल को बर वक्त मुकम्मल कर लिया जाता है तो तेलंगाना में नए एयरपोर्ट्स का इजाफा होगा। मरकजी वजीर सयाहत जी किशन रेड्डी ने, जिनका ताल्लुक रियासत तेलंगाना से है, उनके मुताबिक अगर रियासती हुकूमत 3 नए एयरपोर्ट्स के लिए हुसूल अराजी के उमूर में तेजी लाते हैं तो मरकजी हुकूमत की जानिब से मुकम्मल ताउन किया जाएगा। वज़ीर आला के नाम मकतूब में किशन रेड्डी ने कहा कि एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जानिब
جانب سے عادل آباد، ورنگل اور نظام آباد میں ایئرپورٹس کی تعمیر کے متعلق فیزیبلٹی رپورٹ 2021 شمس میں ہی مرکزی حکومت کو سونپ دی تھی۔ موجودہ طور پر شمس آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو حیدرآباد کے مضافات میں واقع ہے، تلنگانہ عوام کے گھریلو اور بین الاقوامی سفر کی ضرورتوں کی تکمیل کر رہا۔ حیدرآباد سے طویل فاصلے پر رہنے کی وجہ سے عادل آباد اور نظام آباد میں نئے ایئرپورٹس کی تعمیر کا مطالبہ کیا جا رہا۔ آل انڈیا کسان مزدور سبھا کے زیر اہتمام دہلی جنتر منتر پر فارسٹ رولز 2022 پر مرکزی حکومت کے خلاف منعقدہ دھرنے میں AIKMS ریاستی نائب صدر جے راجو، متوطن بھینسا، شری دھر لال کمار کے علاوہ سردار سنگھ اور دیگر نے شرکت کی۔ مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا کہ فارسٹ رولز 2022 کو فوری طور پر واپس لیا جائے۔ جو قبائلی اور آدیواسی جو جنگلات پر منحصر ہیں انہیں جنگلات سے بے دخل کرتا ہے تاکہ آسانی سے جنگلات اور اراضی کو کارپوریٹس کمپنیوں کے حوالے کیا جا سکے۔ بہتر تعلیم سے ہی ممکن ہو سکتا ہے آنے والا کل۔ اقرا جونیئر کالج فار گرلز recognized by the Government of Telangana. Courses offered: MPC, BPC, CEC and MEC. Corporate quality of education. Remarkable results in every group. Highly qualified faculty. Well-furnished classrooms. Fully equipped science lab. Secure CCTV surveillance. Hurry up. Admissions are in progress. Iqra Junior College for Girls. Mehboob Colony Road, Asif Nagar, Hyderabad. کم لاگت والی ایئر لائن اسپائس جیٹ نے کہا ہے کہ اس نے ایئرپورٹ اتھارٹی آف انڈیا کے پورے واجبات کو ادا کر دیا ہے۔ کمپنی نے کہا ہے کہ اس کے ساتھ اب وہ روزمرہ کی پروازوں کے لیے اتھارٹی کو پیشگی ادائیگی کرنے کے اپنے پرانے نظام پر واپس آ جائے گی۔ ایئر لائن نے ایک بیان میں کہا ہے کہ اس کے اصل واجبات کی ادائیگی کے بعد AAI اب اسپائس جیٹ کو 50 کروڑ روپے کی بینک گارنٹی سے آزاد کر دے گا۔ اس کے نتیجے میں ایئر لائن کے لیے اضافی نقدی دستیاب ہوگی۔ حال ہی میں ایویشن ریگولیٹر ڈائریکٹوریٹ جنرل آف سول ایویشن نے ایئر لائن کے کچھ طیاروں میں تکنیکی خرابیوں کے چند واقعات کے بعد اپنی آپریشنز میں حفاظتی چیکس کو سخت کر دیا تھا۔ DGCA نے اسپائس جیٹ کی سرگرمیوں کی 50% پروازوں پر پابندی لگا دی تھی۔ DGCA نے اپنے حکم میں کہا کہ یہ ایئر لائن ایک محفوظ، مؤثر اور قابل بھروسہ ہوائی ٹرانسپورٹ سروس فراہم کرنے میں ناکام رہی۔ ریگولیٹر نے کہا ہے کہ اگر یہ ایئر لائن حفاظتی معیارات کی تعمیل ثابت کرتی ہے تو اسے پابندی میں ڈھیل دی جا سکتی ہے۔ اسپائس جیٹ نے کہا ہے کہ اس حکم سے اس کی پروازوں پر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ ایلن کا پتہ لگانے کے لیے سورج کو ایک بڑے ٹیلیسکوپ میں بدلنے کی تیاری ہو رہی۔ امریکی خلائی ایجنسی ناسا اپنے ایک مشن کے تحت اس منصوبے پر کام کرے گی۔ وہ اس کے ذریعے کائنات یا گیلیکسی اور ایلن سیاروں پر نظر رکھے گی۔ ناسا نے اس مشن کو سولار کرپٹوشن لینس پروجیکٹ نام دیا ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ ایلن سیاروں کو سیدھے دیکھنا ایک بے حد مشکل کام ہے۔ زمین سے 100 نوری سال دور موجود کسی ایلن نسل کو دیکھنے کے لیے 90 کلومیٹر خطر کے پرائمری لینس والے ٹیلیسکوپ کی ضرورت پڑے گی، لیکن اتنا بڑا لینس بنانا ممکن نہیں ہے۔ اس لیے ہم ایسا پروجیکٹ لائے ہیں جس سے ایلن دنیا کی سطحوں کا نقشہ بنا سکتے ہیں۔ دراصل خلا میں موجود ہر چیز اپنے وقت کے مطابق ہوتی ہے۔ سورج کی روشنی کشش ثقل کی وجہ سے مڑتی بھی ہے۔ اس کے لیے ہم سورج سے نکلنے والی روشنی کو ہی بڑے لینس میں بدل دیں گے۔ وہ کشش ثقل کی وجہ سے ایک لینس بناتی ہے۔ اس کشش ثقل والے لینس کے ذریعے ہم اس سیارے کے پیچھے دور خلا تک جھانک سکتے ہیں۔ ہم نظام شمسی میں سورج سے بڑی کوئی شے نہیں ہے جس سے کہ وہاں کے قریب کی چیزوں کو دیکھا جا سکے۔ اتنا ہی نہیں، اگر سیاروں کی سطح پر کوئی شہر موجود ہے تو ہمیں نظر آئے گا۔ سورج کو ٹیلیسکوپ بنانے کے لیے جس تکنیک کو خلا میں نصب کرنے کی بات ہو رہی ہے اسے 650 ایسٹرونومیکل یونٹ پر رکھنا ہوگا۔ ایجنسی کا ماننا ہے کہ ایک چھوٹا ٹیلیسکوپ بنا کر اس دوری کو طے کرنے کے لیے بھیجا جائے، تب بھی اسے وہاں تک پہنچنے میں 25 سال لگ جائیں گے۔ اس کام میں مدد کے لیے شمسی ہواؤں کی مدد لی جائے گی۔ اس سے یہ طیارہ سورج کے بے حد نزدیک پہنچ جائے گا۔
پاکستان میں سیاسی عدم بے چینی بنی ہوئی ہے کیونکہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنایا ہے کہ ان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف پارٹی PTI کو بیرون ملک سے ممنوعہ فنڈنگ ملی ہے، یعنی جو الزامات پارٹی پر لگے تھے وہ ثابت ہو گئے ہیں۔ پاکستان الیکشن کمیشن نے نہ صرف یہ کہا کہ عمران کی پارٹی کے خلاف بیرون ملک سے ممنوعہ فنڈنگ ملنے کے الزامات ثابت ہو گئے ہیں، بلکہ پارٹی کو وجہ بطور نوٹس جاری کیا گیا کہ کیوں نہ ان کے یہ فنڈ ضبط کر لیے جائیں۔ واضح ہے کہ عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف نے فیصلے کو عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ممنوعہ فنڈنگ کا یہ کیس سن 2014 سے الیکشن کمیشن میں زیر سماعت تھا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ فیصلہ 21 جون کو محفوظ کیا گیا تھا اور چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں نثار احمد اور شاہ محمد جتوئی پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ سنایا۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ PTI نے کمیشن کے سامنے صرف 8 اکاؤنٹس کی ملکیت کو تسلیم کیا، جبکہ اس نے 13 اکاؤنٹس کو نامعلوم قرار دیتے ہوئے اظہار لا تعلقی کیا۔ తంత్ర మంత్ర యంత్ర కి సమ్రాట్ బాబా ఆజాన్ ఖాన్ బెంగాలీ 100% లాభం గ్యారంటీతో పాటు ఉద్యోగం, వ్యాపారం, ఇంటి పోరు, ఆర్థిక సమస్యలు, ప్రేమ వివాహం, చేతబడి చేయబడిన వారు, భార్యాభర్తల మధ్య గొడవలు, పెళ్లిలో ఆటంకాలు, సవతిపోరు, శత్రుబాధ, విదేశీయానం, సంతాన ప్రాప్తి, ముట్కార్ని వశీకరణం స్పెషలిస్ట్. నేను చేసిన పనిని ఎవరైనా సవాల్ చేస్తే వారికి నగదు బహుమతి. My address, Baba Ajam Khan Bengali, Malikpet, Hyderabad. जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे। इसी के साथ KBN न्यूज़ का मॉर्निंग खबरनामा इख्तिताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफिज़।